अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ फरा इकरार। आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरी दुआ और उम्मीद है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर खैरियत से हों। वीडियो में बहुत सी बातें कहने जा रही हूँ, लेकिन सबसे पहली जो बात मैं कहूँगी क्लियरली लाउडली कि आई स्टैंड विद दुआ ज़हरा's पेरेंट्स। मैं दुआ ज़हरा के वालिदैन के साथ हूँ और अपने प्लेटफॉर्म से आवाज़ भी उठाती रहूँगी। और मैं अपने तौर पर ये कोशिश भी कर रही हूँ कि किसी तरह से दुआ ज़हरा के वालिदैन का दुआ से राब्ता हो जाए, वो दुआ से मिल सकें। इस सिलसिले में इस वक्त जहाँ पर दुआ ज़हरा मौजूद है, ज़हीर मौजूद है और ज़हीर के जो पेरेंट्स हैं उनसे भी राब्ता करने की कोशिश की जा रही है। तो आप सबसे मैं ये भी चाहूँगी कि आप दुआ भी करें, कोशिश भी करें। इसी तरह से सोशल मीडिया पर जैसे आपने आवाज़ उठाई है, आवाज़ उठाते रहें। क्योंकि ये ख्याल इसलिए जहन में आया कि अब दुआ ज़हरा ने अपने इंटरव्यूज़ के दौरान ये कहा कि मैं अपने वालिदैन से माफ़ी मांगती हूँ, मैं चाहती हूँ वो मुझे माफ़ कर दें, मैं उनसे मिलना चाहती हूँ ज़हीर के साथ ही। तो अब जो दुआ ज़हरा के पेरेंट्स हैं उनसे मेरी भी दरख्वास्त ये है कि आप अपनी बेटी को तलाश कर रहे थे, अपनी बेटी से मिलने के लिए आपने सारी कोशिशें की, एड़ी चोटी का ज़ोर लगा दिया। अब बच्ची जो भी कुछ हुआ उसको एक लम्हे के लिए एक साइड पे कर देते हैं। बच्ची खुद माफ़ी मांग रही है और मिलना चाहती है आपसे। इससे पहले कि जैसे आपने कहा कि आपको दीगर बहुत से खदशात हैं, लोगों ने भी कहा कि इसमें हमें लगता है कोई गैंग इन्वॉल्व है, माफिया इन्वॉल्व है, तो इन तमाम खदशात को रद्द किया जा सकता है इस सूरत में कि दुआ ज़हरा अपने पेरेंट्स से मिले, वो बैठ के गुफ्तगू करें, म्यूचुअली इस चीज़ का कोई हल निकाला जाए और दुआ ज़हरा अपने वालिदैन से मिले। देखिए, मैं एक बात बहुत ज़्यादा महसूस कर रही थी और लोग भी कमेंट्स में कह रहे थे कि जनाब इस्लाम ने इजाज़त दे रखी है कि अपनी शादी बच्चे अपनी मर्ज़ी से कर सकें, लेकिन साथ ही साथ एक मुकर्ररा उम्र भी रखी गई है। बच्चों का बालिग होना भी ज़रूरी है, आकिल होना भी ज़रूरी है। इस केस में दुआ ज़हरा की उम्र जो है वो भी मुतनाज़ हो चुकी है। वालिदैन कहते हैं कि हमारी शादी ही उस सन में नहीं हुई जिस सन में बच्ची की पैदाइश बताई जा रही है, और अदालत में जो सर्टिफिकेट पेश किया वो अलग कहानी बताता है। तो यहाँ कुछ ना कुछ मौमा हल नहीं हो सका। तो इस वक्त ज़रूरत इसी बात की है, सबको इसी तरफ लग जाना चाहिए कि इन दोनों को मिलाने की कोशिश करें। अब मैंने दुआ ज़हरा के केस को बहुत स्टडी किया। अब पहले से मैं फॉलो कर रही थी, डिटेल्स देखती थी, लेकिन कल जब दुआ ज़हरा का इंटरव्यू आया और जब मैंने ये वीडियो बनाई थी, मैंने विक्ट्री के निशान वाली तस्वीर देखी थी, जो मेरे लिए बहुत ही अफसोस की बात थी और शदीद गुस्सा भी आया मुझे कि ये किस रविश को अपना रहे हैं बच्चे और ये कर क्या रहे हैं और पैगाम क्या दिया जा रहा है। और अभी भी मैं अपनी उस बात के साथ खड़ी हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं उसको कंडेम करती हूँ। बिल्कुल ये ठीक तरीक़ाकार नहीं है कि इस तरह से आप जश्न की खुशियाँ मना रहे हैं, पता नहीं क्या आपके जहन में है। अब ज़रा दुआ ज़हरा के केस की तरफ आ जाते हैं। पूरा मैं उसको फॉलो करती रही, स्टडी करती रही। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि अमूमन एंड रिज़ल्ट यही होता है कि बच्चियां कहती हैं कि हम अपनी मर्ज़ी से गए थे, हमने अपनी पसंद की शादी की, माँ बाप मारपीट करते थे, तशद्दुद करते थे, मना करते थे। तो यहाँ मैं एक बार फिर कहूँगी कि इस पॉइंट पर भी अगर वालदा ने बच्ची पर सख्ती की, जैसे कि इंटरव्यू में दुआ ज़हरा ने कहा मुझसे टैब ले लिया गया, मुझे ज़हीर से बात नहीं करने दी, फिर किसी दूसरी एप्लीकेशन के ज़रिए से मैंने बात करने की कोशिश की, फिर इंतहाई इक़दाम के तौर पर मैं घर से बाहर आ गई और ज़हीर से मिलने लाहौर तक आ गई। कुछ पहलू ऐसे हैं जिस पर सवाल भी उठते हैं। अब बात यह है कि अगर इस पॉइंट पर बच्ची छोटी है, वालिदैन समझदार हैं, तजर्बेकार हैं, वो अपनी बच्ची के लिए कभी कोई गलत फैसला नहीं करेंगे, तो बच्ची को घर नहीं छोड़ना चाहिए। जितनी बच्चियां भी इस वक्त मुझे देख रही हैं, मैं आप सबसे इल्तिजा करूंगी, कम उम्र होते हैं आपका, कच्चे जहन होते हैं आप लोगों के, समझ नहीं आता, किसी की बातों में भी आप आ सकते हैं, कोई आपको उकसा भी सकता है, कोई आपको बहका भी सकता है। इस तरह खुदारा अपने माँ बाप के घर से कदम बाहर मत निकालें, घर में रहें। माँ बाप अगर सख्ती करते हैं, इस बात पे नहीं मानते, उनको कन्विंस करने की कोशिश करें। दुनिया का कोई माँ बाप ऐसा नहीं है जो ना चाहे कि उसकी औलाद खुशो खुरम नहीं रहे, अपनी मर्जी की ज़िंदगी ना गुजारे। तो मैं इस बात को मानती हूँ कि अगर आपके पास दलाइल मौजूद हैं, आप ठीक बात कर रहे हैं, तो आप अपने पेरेंट्स को कहीं ना कहीं कन्विंस ज़रूर कर लेंगे। तो ये चीज़ काबिल मज़म्मत है। बच्चियाँ घर से बाहर आ जाती हैं और फिर बाद में हमने देखा भी कि उनके साथ सुलूक कैसा होता है, फिर वो पूरी ज़िंदगी किस कश्मकश में, मुश्किल में, तकलीफ़ में गुजारती हैं। तो दुआ के पेरेंट्स को देख के मुझे भी बड़ी तकलीफ़ हुई। मेरी वालदा, मुझे याद है, हम घर से बाहर जाया करते थे और जब तक मुकर्ररा वक्त होता था, हमने स्कूल से इतने बजे वापस आना है, कॉलेज से इतने बजे वापस आना है, या जॉब से मैं इतने बजे वापस आऊँगी, मेरी
امی جان گھر سے اندر انٹر نہیں ہوتی تھیں، وہ باہر چکر لگا رہی ہوتی تھی مین گیٹ کے کہ میرے بچے واپس آ جائیں. تو ماں تو اتنی پروٹیکٹیو ہوتی ہے. دوسرا اب آ جاتے ہیں اس طرف کہ دعا زہرا نے ایک چیز کہی کہ وہ کراچی سے جب نکلی تو وہ ایک ٹیکسی پر بیٹھی اور وہ ٹیکسی آل دی وے ان کو کراچی سے لاہور لے کر آئی. یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنے گھر سے بیٹھیں گے اور لبرٹی مارکیٹ چلے جائیں گے یا ہم کسی شاپنگ مال میں، جو بڑے بڑے شاپنگ مالز ہیں وہاں تک ہم چلے جائیں گے کسی ٹیکسی میں، یا جو آج کل رکشے ہیں یا دوسری اوبر کریم کی سروسز ہیں. ایسا قطعاً نہیں ہے. ایک لمبا سفر ہے، ایسا ممکن بھی نہیں ہے کہ اتنا لمبا سفر بغیر کسی وقفے کے، بریک کے یا تھوڑے سے آرام کے نہ کیا جائے. وہ ٹیکسی ڈرائیور صاحب کہاں ہیں؟ انہوں نے یہ پوچھا نہیں کہ اکیلی بچی کہاں جا رہی ہے. اکیلی بچی کے پاس تو پیسے بھی موجود نہیں تھے. بچی نے کہا کہ میں آپ کو جا کے پیسے دوں گی، اور وہ کچھ انٹرویوز میں یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ وہ جب یونیورسٹی پہنچیں اور وہاں پر کچھ لڑکیاں موجود تھیں، ظہیر کو انہوں نے کال کی ان کے نمبر سے، کیونکہ ظہیر ان کے پاس فون نہیں تھا کہ وہ ظہیر کو کال کرتی. تو یہ بڑے سوالات ہیں جن کا جواب ملنا بڑا ضروری ہے. یہ کچھ نا کمپلیکس کر رہے ہیں اس چیز کو. دعا نے بڑے کانفیڈنٹلی بیان دیا، بڑی وہ ہنستی مسکراتی لگ رہی تھی. انٹرویوز میں لگ نہیں رہا تھا کہ وہ انڈر پریشر ہیں. اس سے پہلے جب وہ عدالت میں آیا کرتی تھی تو تھوڑی خوفزدہ لگتی تھی. ظہیر کے چہرے پر بھی میں نے دیکھا کہ عجیب سے ایکسپریشنز ہوتے تھے، لیکن کل والی ویڈیوز میں مجھے ایسا نہیں لگا. تو یہ حل طلب سوالات ہیں، جواب طلب سوالات ہیں. پھر میں نے دعا زہرا کی والدہ کا انٹرویو بھی دیکھا. حارث بھٹی ہیں میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح، وہ اس کیس کو فالو بھی کر رہے ہیں، یہ بھی میں نے دیکھا. تو دعا زہرا کی والدہ جو کچھ کہہ رہی ہیں وہ اپنی بیٹی کی محبت میں کہہ رہی ہیں. اور وہ جو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کسی کزن سے شادی کرانا چاہتی تھی، تو انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کہی ان کی والدہ نے. ویسے تو ساری باتیں ان کی ویلڈ ہیں کہ اتنی چھوٹی بچی کی شادی کون کرتا ہے. اور پھر ظاہری بات ہے اگر دعا نے اپنے گھر میں بات کی تھی اور اگر وہ اس کے کزن سے شادی کرانا چاہ رہے تھے تو کہیں نہ کہیں شاید بچی کی پسند کو بھی کنسیڈر کر لیتے. تو یہ انہوں نے بات ایسی کہی. پھر یہ کہ بچی کو والدین سے ملنے نہیں دیا جا رہا، یہ اس وقت میرا سب سے بڑا کنسرن ہے. اور اس پر میں نے آپ سے کہا ہے کہ کوشش میری جاری ہے کہ دعا زہرا کے پیرنٹس کو کنونس کیا جائے، ادھر سے ظہیر کے جو والدین ہیں ان کو کنونس کیا جائے کہ دیکھیں اب تو جو ہوا سو ہوا. کورٹ نے جو بھی فیصلہ دیا، ابھی مجھے آگے لگتا ہے کہ یہ سلسلہ بڑھے گا، عدالتوں میں بھی جانا ہوگا، کیا رخ اختیار کرے گا یہ بھی ہم دیکھتے رہیں گے. لیکن اس پوائنٹ آف ٹائم پہ ضروری یہ ہے کہ دونوں فیملیز مل بیٹھیں. اور یہاں پر ظہیر کی فیملی سے یہ میں بڑی نا امید سی ہوئی ہوں کہ ایک بچی جب ان کے گھر پہ آئی ہے تو بجائے اس کے کہ انہوں نے رابطہ کیا ہو دعا زہرا کی فیملی سے کہ آپ کی بچی یہاں پر آ گئی ہے، اس کا فٹافٹ سے نکاح پڑھوا دیا گیا. پھر وہی بات کہ ٹھیک ہے آپ کا حق ہے، لیکن اس کے لیے چند شرائط بھی ہماری شریعت نے بھی عائد کی ہیں. تو کورٹ میں بھی اگر آپ جاتے ہیں، آپ کم عمر ہیں، آپ کی شادی نہیں ہوگی، وہاں پر بھی گواہان جو ہیں وہ چاہیے ہوتے ہیں. اور عموماً کورٹ میرجز اسی لیے ہوتی ہیں کہ جی خاندان والے مان نہیں رہے، ہم کوئی دوست احباب کو ساتھ لیں، ان کو گواہ کے طور پر ڈالیں اور شادی ہو جائے. لیکن وہی بات ہے کہ یہاں پر جو مائنر والی کنڈیشن ہے نا، وہاں پر بھی کہیں نہ کہیں شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے. تو اس وقت آپ سب کا ساتھ بھی چاہیے، سول سوسائٹی کو آواز بھی اٹھانی ہے. سول سوسائٹی کو اب یہ کوشش کرنی ہے کہ جب دعا آ کے مختلف انٹرویوز میں یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے اپنے والدین سے معافی چاہیے، میں ان سے ملوں گی ظہیر کے ساتھ، تو والدین جو کہ پہلے ہی اسی تگ و دو اور کوشش میں لگے ہوئے ہیں وہ ذرا اور ہمت کریں، دل کو ذرا مزید بڑا کریں اور ایک دفعہ آئیں، اپنی بیٹی سے ملیں، بیٹھیں اس کے ساتھ، جاننے کی کوشش کریں. اور معافی تو ظاہری بات ہے، ماں باپ بچوں کو معاف کر ہی دیتے ہیں، ان کے لیے برا نہ چاہتے ہیں نہ کرتے ہیں تو کر دیں گے. لیکن میری طرف سے یہ کوشش جاری ہے، سول سوسائٹی کا آپ سب کا ساتھ بھی چاہیے. اللہ کرے یہ کوششیں کارگر ثابت ہوں اور یہ بچی اپنے ماں باپ سے مل بیٹھے. اور دیکھنے والی جتنی بچے ہیں ان کو یہی پھر پیغام کل کی طرح کہ والدین کو اگر آپ کی کوئی مرضی ہے تو اس میں کنونس کرنے کی کوشش کریں. یہ انتہائی قدم نہ اٹھائیں کیونکہ یہ آپ کے لیے، آپ کے مستقبل کے لیے، آپ کی زندگی کے لیے بہت سی مشکلات پیدا کر سکتا ہے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ تعالی ہمارے پیارے پاکستان اور ہم تمام پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.